पंजाब का निगरान वज़ीर आला जो है वो कौन होगा। बहरहाल पुराने के हवाले से भी एक ऑफर है, यानी परवेज़ अलाई साहब, उनको इमरान खान साहब ने पीटीआई का सदर बनने की, पार्टी सदर बनने की जो है वो पेशकश कर दी है। देखते हैं कि वो कहां तक जाती है। बहरहाल नून लीग की तरफ से दो नाम सामने आ गए हैं। कल 3 नाम जो पीटीआई की तरफ से सामने आए थे उन पर हमने बात की थी। 2 नाम जो नून लीग की तरफ से सामने आए उनमें सैयद मोहसिन रजा नकवी साहब पहली ऑप्शन, और दूसरी ऑप्शन है जी अहमद चीमा साहब। अब क्या होने जा रहा है, क्योंकि पीटीआई की तरफ से कुछ खास जो है वो इन नामों को सीरियस लिया नहीं जा रहा, वो ये आहद चीमा साहब वो हैं, और पीटीआई की तरफ से कहा गया कि ये मजाक है। हमारी तरफ से जो नाम दिए गए थे वो बड़े सीरियस कैंडिडेट्स के नाम थे। अब ऐसा लग रहा है कि इन दोनों पार्टीज के बीच में जो है वो इत्तेफाक हो नहीं पा रहा है। बुखारी साहब, तो अब होगा क्या, आगे किस तरह से चीजें चलेंगी, और आपके ख्याल में, मैंने आपसे ये भी पूछना है कि आपके ख्याल में आपकी सियासी बसीरत क्या कहती है कि कुर्रा किसके नाम निकलेगा। देखिए, गुजारिश ये है कि पहली बात तो ये कि फ्रॉम दिस फोरम, जो हमारा अपना 24 चैनल का फोरम है, हम मोहसिन नकवी को नामजद होने पर मुबारकबाद पेश करते हैं। कोई दो राय नहीं इसके बारे में, ना मुझे इस पर कोई शर्मिंदगी है। मेरे ख्याल से हमें इसके ऊपर फख्र होना चाहिए कि हमारा अदारे का सरबराह जो है वो इतनी हाईएस्ट स्टीम्स के ऊपर बैठ के कंसिडर तो होता है, एक बात। दूसरी बात यह है कि हमें ये गौर करना होगा कि जो नाम पीटीआई की तरफ से दिए गए थे वो कौन थे। उनमें से एक साहब तो थे नासिर सईद खोसा साहब, उन्होंने माजरत कर ली है, और अच्छी बात यह है कि उनके बारे में नून लीग के पास भी बहुत पॉजिटिविज्म था, उन्होंने भी उनसे राब्ता किया था, उनसे भी उन्होंने माजरत, यानी ये नाम एक ऐसा था जिस पे इत्तेफाक हो सकता था, उन्होंने माजरत। दूसरा नाम है जनाब नसीर खान साहब का। ठीक है, नसीर खान साहब की तरफ से अभी तक कोई रिएक्शन इस पर नहीं है, उनकी नामजदगी पर। और तीसरा नाम है अहमद नवाज सखेरा साहब का। मुझे हैरत है कि नामजद करने वालों ने यह भी नहीं सोचा कि वो फेडरल गवर्नमेंट के मुलाजिम हैं, 22वें ग्रेड के अफसर हैं, और अभी उनकी रिटायरमेंट नहीं हो, ऑन द जॉब है, और अभी उनकी रिटायरमेंट में 1.5-2 महीना बाकी है। वो आईनी एतबार से भी, कानूनी एतबार से भी कोई सियासी ओहदा नहीं ले सकते, क्योंकि उनको 2 साल इंतजार करना पड़ेगा। ठीक है। अच्छा, नसीर खान साहब की तरफ से भी एक कबाहत आई, ये आगे के डुअल नेशनल है वो। हाँ, तो वो तीनों नाम ही जो वो टेक्निकल फ्लॉ है। दूसरी बात यह है कि सखेरा साहब के हवाले से मैं आपको कह रहा था कि सिर्फ प्रेसिडेंट साहब के पास ये इख्तियार है कि वो 2 साल वाली कंडीशन खत्म कर दें। अच्छा। लेकिन वो तो अभी रिटायर भी नहीं हुए हैं। अच्छा। तो वो भी अभी एप्लीकेबल नहीं है। ठीक है। अब आ जाइए जनाब अपने 2 नामों की तरफ। सही है। देखिए जनाब, मोहसिन नकवी को मैं तो खैर बहुत अरसे से जानता हूँ, लेकिन वो कोई ऐसा नाम नहीं है कि लोग हैरान हों कि ये कौन है। ही इज ए नोन नेम। मोहसिन नकवी का एक सबसे बड़ा क्रेडिट ये है कि जितनी भी पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज हैं और उनकी जितनी भी सरकर्दा लीडरशिप है, उनके साथ उनके जाती मरासम है। अच्छा। यानी बेनज़ीर भुट्टो से शुरू हो जाएं तो आसिफ जरदारी तक, नवाज शरीफ से शुरू हो जाएं तो शहबाज शरीफ, मरियम हमजा तक, जहांगीर तरीन के साथ, जनरल मुशर्रफ के साथ, नेम द लीडर्स, और उनके साथ उनके जाती मरासम। सो ही इज ए पर्सन हु इज वेल नोन इन पॉलिटिकल सर्कल के कौन है। ठीक है जी। दूसरी बात, दूसरा नाम है हमारे पास जी आहद चीमा का। आहद चीमा इज ऑल्सो ए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट नाम। एक तो ये कि वो अब सरकारी मुलाजिम नहीं है, लेकिन उनके क्रेडिट के ऊपर बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स हैं, मेगा प्रोजेक्ट्स की कंप्लीशन, और बगैर किसी फ्लॉ के कंप्लीशन के वो मास्टर हैं। उनमें मैं, जैसा मैंने कहा कि एक तो सोलर प्रोजेक्ट है, कायद आज़म सोलर प्रोजेक्ट, उसके बाद मेट्रो है, उसके बाद ऑरेंज ट्रेन है, बिजली के 2 मंसूबे, एक भीखी में और जो चाइना के तहत लगे हैं वो, उनकी टाइम से पहले कंप्लीशन। और उसके ऊपर आपको पता है 1.5 साल, पौने 2 साल उन्होंने जेल काटी है। एक पैसे की करप्शन उन पर इन मेगा प्रोजेक्ट में साबित नहीं हो सकी। ठीक है। तो ही इज ए क्रेडिबल पर्सन एंड ही नोज हाउ टू रन एन एस्टैब्लिशमेंट। वो ज़ाहिर है इसका हिस्सा थे। सही। वो भी बड़े सीनियर। लेकिन बुखारी साहब, ये भी हमें नहीं भूलना चाहिए ना कि आहद चीमा साहब बड़े मुतनाज़ शख्सियत हैं फॉर पीटीआई के दौर में तो वो रही जेल में, उनके ऊपर इल्जामात लगते रहे, तो आहद चीमा साहब फिर एक मुतनाज़, वो अब कंट्रोवर्शियल नहीं रहे ना, क्योंकि साबित कुछ नहीं हुआ ना। नहीं, वो बिल्कुल आपकी ठीक बात है, लेकिन पीटीआई इस चीज को मानेगी नहीं ना, या वो मानते नहीं है ना। तो मैं कैंडिडेट्स के हिसाब से बात करूं कि उनके लिए काबिल कबूल नहीं होंगे। अब हम ऐसे करते हैं कि ये तय करते हैं कि ये अल्टीमेटली होगा क्या। हाँ। देखिए, 3 नाम उनकी तरफ से आए। एक की माजरत होगी, एक का टेक्निकल फॉल्ट मैंने बता दिया, दूसरे का भी टेक्निकल फॉल्ट बता दिया। ठीक है। 2 नाम इधर से गए हैं, ये आप बकौल आपके मुमकिन है दोनों ही नाम ना काबिल कबूल हो उनके। इसके बाद ये मामला कहाँ जाएगा, इसके बाद ये नाम जो है दोनों तरफ के, ये स्पीकर को भेज दिए जाएंगे। अच्छा, ठीक है। स्पीकर साहब इसके ऊपर पार्लिमानी कमेटी बनाएंगे, और अगर उसमें भी इत्तेफाक राय ना हुआ तो ये नाम चले जाएंगे किसके पास, चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास। फैसला करना है उसने, वहां फिर कौन किसको पसंद है कंसिडरेशन नहीं होगी। अच्छा। ये उनका
آئین رائٹ ہے کہ وہ ان میں سے کسی ایک کو کہیں کہ جناب آپ ایکٹنگ چیف جسٹس. بخاری صاحب ابھی فی الحال تو کسی نام کے اوپر ان دونوں پارٹیز کا اتفاق ہوتا ہوا نظر نہیں آیا, تو اس کا مطلب ہے کہ الٹیمیٹلی نکل گیا ان کے ہاتھ سے معاملہ. ٹھیک ہے. اور ایک بات میں آپ کو بتا دوں, دیکھیے میرا خیال یہ ہے کہ بہت اور امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں جس کا ذکر ہمیں کرنا چاہیے. یہ استعفوں کے اناؤنسمنٹ کے سے پہلے کہ یہ استعفے وہ ماننے چلے جا رہے ہیں, چیف الیکشن کمیشن صاحب ملے جا کے چیف جسٹس آف سپریم کورٹ. ٹھیک ہے, کیونکہ سپریم کورٹ بھی بہت اہم کیسز سن رہی ہے اور الیکشن کمیشن کو بھی بہت بڑے بڑے چیلنجز کا سامنا ہے. سو میں یہ اسیوم کر رہا ہوں, میرے پاس انفارمیشن نہیں ہے, میں یہ اسیوم کر رہا ہوں کہ یہ فیصلہ جاری کرنے سے پہلے یقینی طور پر انہوں نے چیف جسٹس کو آن بورڈ لیا ہوگا. یہ میری انٹرپریٹیشن ہے. ٹھیک ہے. اور اگر یہ چیلنج نہ ہوئے, سو موٹو ایکشن اس کے اوپر نہ آیا, تو جو میں کہہ رہا ہوں وہ بات درست ہوگی. ٹھیک ہے. اب ہمیں انتظار کرنا ہے کہ یہ چیف الیکشن کمیشن کے پاس جب جائیں گے تب کیا ہوگا. اس سے پہلے بہت سارے کام ہونے ہیں. ایک تو یہ کہ کنٹروورشل ہیں دونوں طرف کے نام, اس کے اوپر بے پناہ کنٹروورسی بھی جنریٹ ہوگی, بہت کچھ کہا جائے گا, بہت کچھ سنا جائے گا, لیکن الٹیمیٹلی یہی ہونا ہے کہ اس کے اوپر پارٹیوں کے بیچ کنسنسس نہیں ہونا. اور یہ معاملہ حتمی طور پر الیکشن کمیشن کے پاس جائے گا. اینڈ اف دیٹ گوز, تو ستارے کیا کہتے ہیں وہ ہم اگلے پروگرام میں بتائیں گے آپ کو کہ کیا ہوگا, کہ برا کس کے نام نکلے گا. آج آپ نہیں بتا رہے. ٹھیک ہے. ہاں, میں آج جان بوجھ کے نہیں بتا رہا ہوں, پتہ مجھے ہے, یہ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں. اگر کہیں گے تو میں آپ کو پروگرام کے بعد کار میں بتا دوں گا, لیکن آپ منہ بند رکھیں. نہیں, میں اپنے ویورز کے ساتھ ہی پوچھوں گی, پھر وہ ناراض ہو جائیں گے نا کہ ہمیں بتایا کہ خدا آپ نے آپس میں ڈسکشن کر لی, تو آپ سے میں پوچھوں گی کل. اب دیکھنی ہے, چیلنجز بہت ہیں. پنجاب چھوٹا صوبہ نہیں ہے. پنجاب کے بارے میں ہم کئی بار کہہ چکے ہیں, اٹ از 2/3 آف پاکستان. اس کی آبادی بہت بڑی ہے, سب سے زیادہ ہے, تینوں صوبوں کی آبادی کے برابر ہے, 12 کروڑ آبادی ہے اس کی. دوسری بات یہ کہ اس کے وسائل بہت ہیں, اس کا رقبہ بہت بڑا ہے. تو یہ کوئی مذاق نہیں ہے اس کو چلانا, ایون فار فیو ویکس, لیو الون 3 months اور ایون مور. اور پھر بھائی صاحب صرف یہی ذمہ داری نہیں ہوتی نا چلانا, پھر صاف اور شفاف الیکشن کرانا بھی ایک بڑی اہم ذمہ داری ہوتی ہے. ایبسولوٹلی کریکٹ. اب جو ایک بات میں اوائڈ کر رہا تھا پہلے نہ کرنا, لیکن آپ کی مسکراہٹ دیکھ کے مجھ سے رہا نہیں جاتا. جی. تو وہ یہ ہے کہ کیا یہ پیریڈ جو ہے یہ اسٹرکٹلی 90 دن کا ہوگا یا اس سے بھی بات آگے بڑھ جائے گی. بخاری صاحب یہ تو پھر اب آپ خان صاحب کو ٹیز کرنے والی باتیں کر رہے ہیں. اپنا آرگومنٹ پیش کرتا ہوں آپ کو. دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ جنرل الیکشن میں بہت تھوڑا وقت ہے. اگست 2023 میں تو وہ ویسے ہی ڈیو ہیں. ٹھیک ہے. اگر یہ 90 دن کا انٹرم سیٹ اپ چلتا ہے تو یہ جنوری تو گیا, فروری مارچ اپریل میں بات چلی گئی. ٹھیک ہے. اس کے بعد مئی جون جولائی اگست 4 مہینے ٹوٹل رہ جاتے ہیں, اور جب 4 مہینے رہ جاتے ہیں تو پھر اس کو ایکسٹینڈ کرنے کا کے حوالے سے آپ کو اشارہ تو دیا پہلے, میں اسی کو جسٹیفائی کر رہا ہوں اپنے بیان کو. یہ اس کا دار و مدار ہوگا ہاؤ دا پارٹیز آر گوئنگ ٹو ریئیکٹ. اگر تو پارٹیز سنجیدگی سے الیکشن کرانا چاہتی ہیں ان دونوں صوبوں میں, اس کے بعد کے پی کے کی باری آئے گی, وہ ابھی تک اسمبلی ٹوٹی نہیں ہے, ہم توقع کر رہے ہیں ابھی کسی لمحے بھی خبر آئی لیں. تو یہ بہت اہم بات ہے کہ پارٹیز اس طرح سے بیہیو کریں کہ 90 دن کے اندر الیکشن کرانے پڑ جائیں انٹرم سیٹ اپ کو. اور اگر انہوں نے گڑبڑ کی اور اگر یہاں پر کچھ ایسی صورتحال, زمینی حقائق ایسے بن گئے, تو یہ طول پکڑ سکتا ہے, اور وہ نہ پارٹیوں کے انٹرسٹ میں ہے نہ ہی پاکستان کے انٹرسٹ میں ہے. الیکٹرل پروسیس کو پیسفل ہونا چاہیے, ٹرانسفر چاہیے اور فیئر ہونا چاہیے. اور اس کے لیے پارٹیاں اگر خود سے تعاون نہیں کریں گی تو انٹرم سیٹ اپ کو آپ بلیم نہیں کر سکتے ہیں. صحیح ہے جی. ٹھیک ہے جی. کے پی اسمبلی جو ہے اس کے حوالے سے جو ہے وہ کسی لمحے بھی کوئی فیصلہ جو ہے وہ ہو جائے گا, لیکن بہرحال وہاں سے بھی خبریں آ رہی ہیں کہ پی ٹی آئی کی ٹاپ لیڈرشپ جو ہے کے پی میں, ان میں بھی اختلافات ہیں. وزیر اعلیٰ بھی نہیں چاہتے. میرے خیال سے نام نہ لے لیں. جی لے لیں. یعنی پرویز خٹک جو کہ بہت سینئر رہنما ہیں, چیف منسٹر پہلے رہ چکے ہیں. محمود خان صاحب جو اس وقت چیف منسٹر ہیں, یہ اس حق میں نہیں ہے کہ اسمبلیاں توڑی جائیں. اور جب ہم پروگرام کرنے آ رہے تھے اس وقت تک مشاورت جاری تھی, اور مشاورت کا کیا نتیجہ نکلتا ہے وہ جو ہے وہ کچھ ہی دیر میں پتہ چل جائے گا. ایک چھوٹا سا یہاں پر بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. بات کرنی ہے ہمیں کراچی کے بلدیاتی الیکشن کے حوالے سے. ساتھ رہیے. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.